अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। इस वक्त एक ट्रेंडिंग वायरल न्यूज़ चल रही है। आप लोगों ने देखा होगा इंस्टाग्राम के ऊपर और डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जिसमें एक खातून के जिस्म के ऊपर बुरी तरह आपको तशद्दुद नज़र आता है। और वो जो खातून है उनके हवाले से ये दावा सामने आ रहा है कि एक मुबैना चैनल का जो एंकर पर्सन है वो उनका शौहर है, और टीवी में बैठकर लंबे लंबे भाषण देने वाला ये जो शख्स है, इसने अपनी बीवी के ऊपर तशद्दुद किया है। ये पूरा मामला क्या है, इसकी क्या तफसीलात है, मैं ईच एंड एवरीथिंग जो है उससे आपको आगाह करूंगी। और इसके अंदर एक अंदर की बात है जो किसी ने भी आपको नहीं बताई, उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। और वो जो कहते हैं ना कि एक दूसरी औरत जो हमेशा औरत का घर ही औरत खराब करती है, उसके बारे में भी आपको बताऊंगी कि अंदर असल में रीजन क्या निकली है, और इस एंकर पर्सन ने वहशियाना तशद्दुद करके किस तरह से अपनी बीवी को मार मार के हलकान किया है, किस तरह से जुल्म और तशद्दुद का उसने निशाना बनाया है अपनी बीवी को। ये सारी तफसीलात जो है मैं आपके सामने रखती हूँ। जनाब, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो एंकर पर्सन है इनका ताल्लुक ARY चैनल से है, और ये जो एंकर पर्सन है इनका नाम है जी अशफाक सती, जो कि स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहे हैं। अब ये अशफाक सती साहब जो हैं, बल्कि साहब कहना तो बड़ा ही गलत होगा, कि एक शख्स जिसने अपनी बीवी को मार मार के मतलब उसका भुरकस निकाल दिया, कि इस तरह कोई मारता है कि वो ये भी नहीं सोचता कि मतलब एक इंसान है, और एक इंसान को इस हद तक मारना, ठीक है जी आपके डिफरेंसेस हो गए हैं, आप एक दूसरे को छोड़ दीजिए। इसका ये क्या मतलब है कि आपने एक दूसरे के साथ रहना भी नहीं है और फिर अगले बंदे को जिज करके आपने उसके ऊपर तशद्दुद का निशाना भी उसको बनाना है। आपको ये भी पता है कि थोड़े दिन पहले, अभी 1-2 दिन पहले की खबर है कि अपना वो जो हमारे पाकिस्तानी पता नहीं कौम के अंदर टॉलरेंस लेवल कहाँ पहुंच चुका है, कि राहत फ़तेह अली खान ने अपने मुलाजिम को मार मार के उसका भुर्ता निकाल दिया, उसको जूतों से चप्पलों से मारा, और जब वीडियोस वायरल हुए तो माफ़ी मांगने के बजाय ये कहना शुरू कर दिया कि वो तो पीर साहब का दम किया हुआ पानी था। बहरहाल मैं आपको बता देती हूँ, ये जो इनकी मिसेज हैं यानी कि अशफाक सती की, इनका नाम है जी नुमैका अशफाक, यानी नुमैका जो है वो अशफाक साहब की मिसेज हैं। इन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर आकर अपनी एक पोस्ट लगाई, और वहाँ पर ARY के जो मुमताज़ एंकर पर्सन है माशाल्लाह से जी, अशफाक सती, पूरा नाम है जी अशफाक असहाक सती, उनके वहशियाना तशद्दुद और ज़्यादती का जो है उनके ऊपर इल्ज़ाम आयद कर दिया। अच्छा जनाब, मैं आपको बता दूं कि मॉर्निंग शो बाखबर सवेरा के जो मेज़बान हैं बेसिकली, जिनका नाम है अशफाक सती, उनकी अहलिया ने इंस्टाग्राम के ऊपर आकर अपने शौहर के बारे में ये पूरी जो पोस्ट है ये लगाई, और इसकी तमाम तफसीलात जो है उससे मैं आपको आगाह करूँगी, क्योंकि उन्होंने अंग्रेज़ी में सब कुछ लिखा, मैं आपको तर्जुमा करके उर्दू में बताऊँगी। नुमैका ने अपनी पोस्ट के अंदर कहा कि मेरे पूरे जिस्म, मेरी पसलियाँ, मेरे जबड़े और मेरे चेहरे पर मुतअद्दिद ज़ख्मों के जो हैं वो निशानात हैं, और उसके साथ साथ जो है जिस्म का मुतअद्दिद जो हिस्सा है वो बुरी तरह से ज़ख्मी हो चुका है, जिसकी वजह से मेरे शौहर का मुझ पर किया जाने वाला वहशियाना तशद्दुद जो है वो इस हद तक ज़्यादा है कि जिस्म जो है उनका वो ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल किरची किरची हो चुका है, इस कदर तशद्दुद का निशाना बनाया। उन्होंने अपनी पोस्ट के आगाज़ में कहा कि अशफाक सती 22 जनवरी को वालदा के घर से अपने घर लेकर गए थे। दरअसल मामला कुछ यूँ था कि एक दूसरी खातून का इनके बीच में झगड़ा चल रहा था। वो दूसरी खातून की तस्वीर भी मैं आपको दिखाती हूँ, और मैं उसका वीडियो भी आपको दिखाती हूँ, जो इनके घर में एक आग लगा रही है मुबैना तौर पे इनके मुताबिक। अब ये मोहतरमा फरमा रही हैं कि ये नाराज़ होकर अपने शौहर से अपनी वालदा के घर चली गई कि भाई मुझे आपके साथ नहीं रहना, अगर आपको नहीं रखना या आपको सुलह करनी है तो आप अपनी बीवी को जो है उसके साथ सेटलमेंट कीजिए। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनकी वालदा के घर जाएं और जाकर आप उनको अपने घर लाएं और लाकर उनको वहशियाना और बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाएं। उन्होंने कहा कि जब मैं अपनी वालदा के घर थी वहां से मुझे लेकर आए, और उन्होंने इंकशाफ किया कि उसी रोज शौहर के हाथों कई घंटों तक मुसलसल तशद्दुद का निशाना बनती रही। उन्होंने कहा कि शौहर ने उनको बालों से पकड़कर घसीटा, और बालों से पकड़ पकड़ के घसीट घसीट के दीवारों के साथ जोर जोर से मारा, और तकिए से उनका दम जो है वो घोटने की कोशिश की। नुमैका ने यह भी बताया कि अशफाक सती ने उन्हें कत्ल की धमकियां भी दी, और कहा कि वो कत्ल करके उनकी लाश को गायब कर देंगे। सुभान अल्लाह, कराची में रहते हैं ना शायद इसीलिए इस तरह की धमकियां दे रहे होंगे। मुतासिरा खातून ने अपनी तफसीली पोस्ट लगाई, उसमें उन्होंने कहा कि उन्हें जख्मी हालत में बगैर कुछ खाए पिए अशफाक सती ने घंटों तक कमरे के अंदर जो है वो बंद रखा, और उनका 1.5 साल का बेटा भी है जिसे वो लेकर चला गया। उन्होंने मजीद बात करते हुए अपनी बात को जारी रखते हुए कहा कि अशफाक सती और उनकी वालदा से भी कई बार रहम की इल्तिजा की, लेकिन सब बेसूद रहा। आखिरकार तवील जिद्दोजहद के बाद वहां से किसी तरह से निकलने में मैं कामयाब हो गई, और इस मामले को सबके सामने लाने का अहद किया। उन्होंने तशद्दुद के बाद अब्बासी शहीद हॉस्पिटल के अंदर जो है वो अपना मेडिकल करवाया,
اور ایف آئی آر جو ہے انہوں نے فائنلی درج کروا دیا ہے، جو کہ ایک بڑی اچھی بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس وقت وہ ایف آئی آر کٹوانے کے لیے گئی تھیں تو ان کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن پہلے ان کی ایف آئی آر کاٹی نہیں جا رہی تھی، لیکن فائنلی جو ہے وہ ایف آئی آر کٹ گئی۔ نمیکا نے یہ بھی کہا کہ شوہر اشفاق ستی سے مسلسل دباؤ اور میڈیا میں ان کے اثر و رسوخ کی وجہ سے پولیس جو ہے وہ ایف آئی آر درج نہیں کر رہی تھی، بلکہ ہچکچاہٹ کا شکار تھی۔ نمیکا کی طرف سے جو طویل پوسٹ آئی ہے اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ سماجی کارکن کی جو بڑی تعداد ہے انہوں نے اس کے حق میں بیانات جاری کیے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سماجی کارکنان جو ہیں اس میں مختلف وکلاء نے اپنا رد عمل کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ جس معاشرے کا ہم حصہ ہیں وہاں عورت کے لیے آواز اٹھانا ایک مشکل عمل ہے۔ نمیکا کے پاس میڈیکل رپورٹ ہونے کے باوجود ایف آئی آر جو ہے وہ کٹوانے میں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، یعنی کہ یہ ہمارے احتساب کے نظام کی ایک خرابی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ ایک بہت سارے جو اس وقت ان کی پوسٹ وائرل ہو رہی ہیں، جس طرح سے انہوں نے اپنے جسم کے اوپر تشدد کے مختلف حصوں کی تصاویر جو ہیں وہ انسٹاگرام کے اوپر پوسٹ کی ہیں، اور اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں ہماری انڈسٹری کے یا انڈسٹری سے باہر یا ہر وہ انسان جو دل رکھتا ہے، ہر کوئی اسے کنڈیم کر رہا ہے۔ رابعہ انم جو ہیں انہوں نے بھی افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ خواتین کو جو ہے وہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے، اور اس سے ہی ان کے اندر جو ہے وہ ہمت آتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ کراچی پولیس کا اس کے اوپر رد عمل آیا ہے۔ کراچی پولیس نے کہا ہے کہ ایف آئی آر آلریڈی رجسٹرڈ ہے اور انویسٹیگیشن از انڈر وے، اور آپ کو بتا دوں کہ کراچی پولیس جو ہے وہ اپنی تحقیقات کو مزید کہہ رہی ہے کہ ہم جاری رکھیں گے۔ بغیر کسی اثر و رسوخ کے اگر ایف آئی آر جو ہے وہ پراپر طریقے سے کٹی ہے اور اگر اس کے اندر کمزور شکے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیں کہ وہ تو خاتون جو ہے نا ان کا کچھ نہیں ہونے والا۔ ہم سب کو ان کے حق میں آواز بلند کرنی چاہیے، کسی مرد کو یہ حق نہیں ہے، ٹھیک ہے جی آپ کے ڈیفرنسز ہیں، آپ اس عورت کو چھوڑ دیجئے، آپ کے کوئی مسئلے مسائل ہیں، لیکن یہ تو کوئی کسی کو حق نہیں دیتا کہ وحشیانہ یا آپ غیر انسانی سلوک کریں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ اتنا وحشیانہ اور غیر انسانی سلوک تو کیا، بیوی کو تو مارا، لیکن ان کا اصل میں جھگڑا کس بات کا تھا؟ وہ جھگڑا جناب علی اس وقت آپ کو میں اسکرین کے اوپر ایک خاتون دکھا رہی ہوں۔ اب یہ جو خاتون ہے یہ رو رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ برائے مہربانی مجھے بدنام نہ کرو، میں بہت زیادہ بدنام ہو جاؤں گی۔ اب یہ خاتون کون ہے؟ اس کے بارے میں نمیکا جو ہیں انہوں نے آ کر سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ اپنا ایک پھر سے بیان جو ہے وہ جاری کیا۔ اس پر انہوں نے لکھا دس از زارا انصاری ہو کیم ٹو مائی ہاؤس بیگنگ اشفاق ستی سے کہو کہ مجھ سے شادی کرے as they both were living in haram relationship with multiple pregnancies and now she is supporting۔ اچھا یہاں پہ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ کہہ رہی ہیں اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں کہ جہاں پر لوگ لیو ان ریلیشن شپ میں رہنا شروع ہو گئے ہیں بنا کسی شادی کے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو خاتون رو رہی ہے پیٹ رہی ہے کہ یہ دراصل میرے گھر پہ آئی تھی اور اس نے آ کر کہا تھا کہ اشفاق جو ہے وہ ان کے ساتھ ریلیشن شپ میں ہے اور ان کی ملٹیپل پریگننسیز ہو چکی ہیں اور اس کو ضائع کروا چکے ہیں، اور وہ بیگ کرنے کے لیے آئی تھیں، یعنی کہ وہ درخواست کرنے کے لیے آئی تھیں کہ برائے مہربانی جو ہے اسے کہو کہ مجھ سے شادی کر لے تاکہ وہ مجھے اپنا نام دے، ادروائز اگر کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے تو میری بدنامی پھیل جائے گی۔ یعنی کہ ایک ایسا انسان جو ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے آپ لوگوں کو باخبر سویرا پروگرام کر کے دکھاتا ہے، آپ کے سامنے بھاشن چھاڑتا ہے، گھر میں بیوی کو مارتا ہے، تشدد کا نشانہ بناتا ہے، باہر اس نے لیو ان میں ایک لڑکی رکھی ہوئی ہے، اس کے ساتھ اللہ معاف کرے اس طرح کی حرکات و سکنات کر رہا ہے، تو آپ سوچئے کہ پاکستان کے اندر کس طرح کا کلچر اور کس طرح کے معاملات جو ہیں پروان چڑھ رہے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے تو 100% جو ہے پاکستانی ڈراماز دیکھنا بند کر دیے ہوئے ہیں، یہ فلمیں، یہ گندی وہ ابھی کل پرسوں کی بات ہے کہ ہمارے گھر میں کوئی اینیمل فلم پلے کرنے لگا تھا اور میں نے سختی سے منع کیا کہ نہ میں خود دیکھوں گی نہ میں کسی کو دیکھنے دوں گی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی فلمیں، اس طرح کے ڈرامے جو آپ کو سکھاتے ہیں کہ باہر کسی کے ساتھ ریلیشن شپ رکھنا ہے اور وہ حلال ہے یا حرام ہے، اس چیز کا ہماری قوم کے اندر چیزیں ختم ہو گئی ہیں۔ جس دن سے میں نے ایک لیونگ لیجنڈ کو دیکھا، راحت فتح علی خان جیسے شخص کو میں نے دیکھا کہ جناب جو شراب کی خاطر، یعنی ایک تو پہلے ہی حرام چیز ہے ہمارے مذہب میں اور اوپر سے پھر وہ اپنے ملازم کو تشدد کا نشانہ بنا رہا ہے، اور ہم اس طرح کے لوگوں سے کتنا انسپائر ہوتے ہیں، ہم ان کی ہر چیز کو فالو کرتے ہیں۔ اس کا فیصلہ اب آپ کے ہاتھوں میں اور آپ نے سوچنا ہے۔ بہرحال باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ اس پورے معاملے کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے